नाज़रीन, ख़बर बहुत दिलचस्प है और ख़बर है यू टर्न्स के हवाले से। जैसे सर्फ एक्सल वालों का मौक़िफ़ है कि दाग तो अच्छे होते हैं, इसी तरह पीटीआई का मौक़िफ़ ये है कि यू टर्न्स तो अच्छे होते हैं। हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अब तक जो यू टर्न लिए उनका मलबा डाला या तो अपोजिशन पे या अवाम पे, कि कर्ज़े उन्हें इसलिए लेने पड़े कि अपोजिशन ने ख़जाना खाली कर दिया था, और इमदाद इसलिए लेनी पड़ी कि उनसे गरीब का दुख देखा नहीं जाता। लेकिन अभी जो हालिया यू टर्न्स हैं वो उनकी ज़ात के हवाले से हैं, और वो ये यू टर्न इतने फ़ख्र के साथ और इतनी आदतन ले लेते हैं कि उनको ना तो पता चलता है, और अगर पता चलता भी है तो वो उस पर ज़रा भी बिल्कुल भी शर्मिंदा नहीं होते, बल्कि उसका मलबा भी अपोजिशन या अवाम पर ही डालने की यकीनन कोशिश करेंगे। जो ताज़ा यू टर्न है वो है उनके फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से। नाज़रीन, आपको याद है गुज़िश्ता अरसे में फ़ॉरेन फंडिंग केस का बहुत शोर और वगो उठा, और ये अभी तक जारी है, जिस पर अपोजिशन ने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने एक रैली भी की, और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुतालबा किया कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो फ़ॉरेन फंडिंग केस 7 साल से ज़ेर इल्तवा है उसका फ़ैसला किया जाए, क्योंकि अपोजिशन का ये ख़्याल है कि ये वो केस है जिसमें इमरान खान साहब यकीनन डिसक्वालीफाई हो जाएंगे। वो ऐसा क्यों समझती है? वो ऐसा इसलिए समझती है कि नाज़रीन, आपको थोड़ा सा याद दिलाऊं कि वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ क्यों डिसक्वालीफाई हुए। वो इस बात पे डिसक्वालीफाई हुए कि उन्होंने अपने असासों में ये बात नहीं लिखी थी कि वो अपनी बेटे की कंपनी के डायरेक्टर हैं और वो वहाँ से तनख्वाह लेने के हक़दार हैं। अगरचे वो लेते नहीं हैं, लेकिन ले सकते हैं, ये बात नहीं लिखी, और ये असासा छुपाने के मुतरादिफ या गलत बयानी के मुतरादिफ करार दिया गया, और उन्हें डिसक्वालीफाई कर दिया गया। तो ये जो फ़ॉरेन फंडिंग केस है, इसमें एक तो इल्ज़ाम ये है वज़ीर आज़म पे कि उन्होंने उन ममालिक से फ़ंड लिया जिनसे लेना मना है, जो दुश्मन ममालिक में शुमार होते हैं, जिसमें इंडिया और इसराइल शामिल है। उसके बारे में इमरान खान साहब का मौक़िफ़ यह है कि उनके एजेंट्स ने अगर पैसे कहीं से लिए हैं तो उनको इसका इल्म नहीं। अगरचे इस जवाज़ को अपोजिशन ने तो यकसर मुस्तरद कर दिया है, और ये कहा है कि क्या या तो वो पूरी कौम को बेवकूफ़ समझते हैं या ख़ुद बेवकूफ़ हैं, क्योंकि एजेंट जो भी काम करता है वो प्रिंसिपल को बताए बगैर या उसकी मर्ज़ी के बगैर कर नहीं सकता, और ये हो नहीं सकता कि प्रिंसिपल को उसका पता ना हो। चलें, किसी हद तक इमरान खान का ये जवाब अगर इलेक्शन कमीशन मान भी लेता है, तो जो दूसरा इशू है जिस पर डिसक्वालीफाई होना है वो है कि इमरान खान साहब ने अपने गोशवारों में वो 23 अकाउंट्स मेंशन नहीं किए जो बाद में जिनका सुराग स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने लगाया, और इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट दी कि पीटीआई के ये 23 अकाउंट्स हैं जिसमें उनको फ़ॉरेन फंडिंग आती है या आती रही है। उन 23 में से किसी एक का जिक्र भी इलेक्शन कमीशन के गोशवारों में नहीं है, और ये जो 23 अकाउंट्स हैं जिनमें ये रकम आई और जो पीटीआई ने इस्तेमाल की, ये उसका असासा हैं यकीनी तौर पे 100% जिनका जो छुपाया गया, और इस बुनियाद पर, इस अकेली बुनियाद पर इमरान खान साहब और पूरी पीटीआई उनकी बैन और डिसक्वालीफाई हो जाती है। जब अपोजिशन ने ये शोर मचाया तो इमरान खान साहब ने एक तुरुप का पता खेला और ये ऐलान किया कि फ़ॉरेन फंडिंग केस की समाअत ओपन होनी चाहिए, और उन्होंने और काउंटर जो उनका तरीका है, इल्ज़ाम अपने ऊपर आए तो बाकी सब पर भी वो कीचड़ उछालते हैं। उन्होंने बाकी सारी पार्टियों के ख़िलाफ़ भी फ़ॉरेन फंडिंग केस की दरख्वास्तें इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दी कि इनकी भी तहकीकात की जाए। ख़ास तौर पर मौलाना फजल रहमान को उन्होंने टारगेट किया। करें भाई, जो ये इल्ज़ाम तो नहीं है कि फ़ॉरेन फंड नहीं लेना चाहिए, जो बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी हैं वो चंदा ना दे सकते हैं, लेकिन नंबर 1 वो ज़ाहिर होना चाहिए, नंबर 2 वो फ़ंड किसी दुश्मन मुल्क से नहीं लिए जाना चाहिए। बस ये 2 इशू हैं जिसका शिकार और कोई पार्टी शायद नहीं है, और सिर्फ पीटीआई है। तो जब अगली तारीख आई, और बल्कि उससे पहले अपोजिशन ने मुतालबा किया कि सिर्फ ऐलान नहीं, इमरान खान इलेक्शन कमीशन में बाज़ाब्ता दरख्वास्त दें कि इसकी समाअत ओपन की जाए। लेकिन जब बारी आई दरख्वास्त देने की, तो नाज़रीन अब आया है दिलचस्प मरहला इस ख़बर का जो मैं आपको देने जा रहा हूँ कि इमरान खान साहब के वकील ने, पीटीआई के वकील ने दरख्वास्त ये दी है कि फ़ॉरेन फंडिंग केस में फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से जो पीटीआई ने दस्तावेज़ात जमा करवाई हैं उन्हें खुफिया रखा जाए, उन्हें खुफिया रखा जाए। ये यू टर्न है उस बयान से जिस पे इमरान खान ने कहा था कि समाअत ओपन की जाए। दरख्वास्त यही है कि इसको खुफिया रखा जाए, जिस पर पीपल्स पार्टी ने शदीद रद्द अमल का भी इज़हार किया है, और ये कहा है कि वज़ीर आज़म अपनी इस दरख्वास्त की वज़ाहत करें
اور یہ بتائیں کہ کیا ان کی جو دستاویزات میں ایسی بات ہے جس سے وہ خوف زدہ ہیں اور اس کو خفیہ رکھوا رہے ہیں اوپن کروانے کے بجائے۔ ناظرین، ایک دوسرا یو ٹرن اس پر، اب یہ یو ٹرن کس کے حق میں کس کے خلاف ہے اس کا فیصلہ آپ خود کریں۔ میں دوسرے یو ٹرن کی طرف آتا ہوں۔ پچھلے 15 دن سے، بلکہ شاید 1 مہینہ سے بھی زیادہ عرصہ ہو گیا، یہ شور مچایا جا رہا ہے کہ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ کے ذریعے یا شو آف ہینڈ کے ذریعے ہونا چاہیے تاکہ کرپشن کو روکا جا سکے۔ خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے کہا یہ جاتا ہے کہ سینیٹرز کے ووٹ خریدے جاتے ہیں لاکھوں کروڑوں روپے دے کر، اور رزلٹ تبدیل کروا دیے جاتے ہیں ان کی ضمیر کے خلاف، وہ اور پارٹی کے خلاف ووٹ لیا جاتا ہے، اور ایسا گزشتہ سینٹ الیکشن میں پی ٹی آئی کے فیور میں ہو چکا ہے۔ اور یہ خفیہ ووٹ چاہے وہ پیسے دے کر لیے گئے یا دھوس دھاندلی سے لیے گئے یا ان کی فائلیں دکھا کر لیے گئے، لیکن وہ ووٹ پی ٹی آئی کے چیئرمین کے حق میں لیے گئے، اور پی ٹی آئی مائنارٹی میں ہوتے ہوئے اپنا چیئرمین منتخب کروا گئی، باوجود اس کے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی سینٹ میں میجورٹی میں تھے۔ اب یہ شور مچانا تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کو تھا کہ اوپن بیلٹ سے الیکشن ہونا چاہیے، لیکن ان کا کہنا یہ کہ سیکرٹ بیلٹ ووٹ کا ایک تقدس ہے جو آئین کا تقاضا ہے اور آئین میں مینشن ہے، اس لیے انہوں نے ایسا کوئی مطالبہ نہیں کیا۔ لیکن یہ مطالبہ اس دفعہ پی ٹی آئی اس خدشے کے پیش نظر کر رہی ہے کہ کیونکہ سینٹ کے ووٹر ایم پی ایز ہیں اور مارجن بہت کم ہے سیٹوں میں، ان کو خدشہ یہ ہے کہ کہیں دوبارہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ ووٹ خرید کر سینٹ میں اکثریت حاصل نہ کر لیں، لہٰذا اس نے یہ شور مچایا کہ اوپن بیلٹ سے الیکشن ہونا چاہیے، اوپن بیلٹ سے الیکشن ہونا چاہیے۔ اس کے لیے پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں ایک صدارتی ریفرنس بھی بھیجا جو 1 ہفتہ چلا، پھر 1 ہفتہ اس میں نامعلوم وجوہات کی بنا پر غیر اعلانیہ التوا رہا، اور وہ لیکن اسی دوران اچھا، وہ ریفرنس یہ تھا کہ عدالت سے پوچھا گیا تھا کہ کیا یہ سینٹ الیکشن آئین کے تحت ہے، اگر آئین کے تحت نہیں ہے تو ہم اوپن بیلٹ کی سادہ قانونی ترمیم لا سکتے ہیں یا نہیں۔ لیکن ریفرنس کا فیصلہ ہونے سے پہلے پی ٹی آئی نے اس وقفے کے دوران یہ ایک بل تیار کر لیا سادہ ترمیم کا کہ سینٹ الیکشن اوپن بیلٹ سے ہوگا، وہ اس کی کابینہ نے منظوری بھی دے دی، وہ قومی اسمبلی میں ٹیبل بھی ہو گیا، ابھی وہ صرف ووٹنگ کے مرحلے میں آیا گزشتہ روز۔ تو ناظرین، دلچسپ بات یہ ہے کہ نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کے تمام اراکین قومی اسمبلی میں موجود تھے کہ حکومت کے اراکین قومی اسمبلی سے باہر چلے گئے، اور حکومت کے ایک رکن نے کورم پوائنٹ آؤٹ کر کے اجلاس ملتوی کروا دیا، یعنی اس بل پر ووٹنگ نہیں ہونے دی، اپنے ہی بل پر جس پر وہ گزشتہ 2 مہینے سے شور مچا رہے تھے کہ اوپن بیلٹ الیکشن ہونا چاہیے، اور یہ الزامات لگا رہے تھے کہ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ووٹوں کی خرید اور فروخت کرتے ہیں اور یہ کبھی بھی اس کے حق میں ووٹ نہیں دیں گے وغیرہ وغیرہ، لیکن وہ خود ہی اس قانون سازی سے بیک آؤٹ کر گئے۔ اور ایک اور یہ بہت خوفناک یو ٹرن جو پی ٹی آئی کی جانب سے لیا گیا ہے، میں نے آپ کو بتایا۔ اب یہ یو ٹرن کیوں لیا گیا، کس کی فیور میں جاتا ہے، اس کے پیچھے کیا محرکات ہیں، اس کا اندازہ بھی آپ خود لگائیے۔ تھوڑا سا اشارہ میں دے دیتا ہوں کہ یہ جو مینوپولیشن ہوتی ہے الیکشنز میں، یہ صرف سیاسی جماعتیں ہی نہیں کرواتی ہیں، آپ جانتے ہیں کہ ایک اور بھی سیاسی قوت ہے پاکستان میں جو غیر سیاسی ہے، اور جس کو غیر سیاسی ہونا چاہیے، جو پس پردہ ہے، جو اصل حکمران ہے، جو حکومتیں توڑتی اور بناتی ہے۔ اس کا فائدہ وہ قوت اٹھاتی ہے خفیہ بیلٹ کا، اور یہ اگر یہ پی ٹی آئی نے کل بیک آؤٹ کیا ہے اپنے ہی بل سے، تو اس کے پیچھے کوئی اور فیکٹر اس کے علاوہ نہیں ہو سکتا کہ وہ خفیہ سیاسی جماعت کے جو عناصر ہیں انہوں نے یہ کارروائی ڈالی ہو۔ کس نے ڈالی ہے، کس نے نہیں ڈالی، واللہ عالم، حساب آپ خود لگائیے، تجزیہ آپ خود کیجئے۔ میرا کام ہے آپ تک انفارمیشن پہنچانا، آپ کا کام ہے اس پر سوچ بچار کرنا۔ میرا چینل لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے۔ دیکھتے رہیے روشن پاکستان نیوز۔